पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी इस वक्त बिलावल हाउस में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। इनोसेंट थे, क्या फ़र्क पड़ता? मैं आज तक इंतज़ार कर रहा हूँ कि शहीद जुल्फ़िकार अली, इन्होंने ये बिके हुए जजेस ने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कातिल करार दिया है और आज तक माफ़ी दूर की बात है, जस्टिस नहीं दे रहे हैं मुझे। आज तक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस इज पेंडिंग इन द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, मगर जैसे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने कहा था 18 अक्टूबर 2007 में दुबई एयरपोर्ट की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि it seems there's a different law in Pakistan for a prime minister that hails from this city and there's a different law in Pakistan for a prime minister who hails from another city. To address to address certain issues, मैं move कर रहा हूँ इधर लाहौर में। जनवरी से लाहौर का सिटीज़न होऊंगा, रेजिडेंट होऊंगा, मैं इधर से सियासत करूंगा और फिर आप देखते हैं जब भुट्टो और लाहौर का कॉम्बिनेशन बनेगा तो फिर बहुत बहुत मज़ा हम करेंगे। आनंद साहब, थैंक यू। जी अंसारी साहब सेक्युलर का लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल नहीं किया था और मैंने आयत शायद और पंजाब स्पेसिफिक भी नहीं था। ये जब ये इलेक्शन जो हुआ था, जंग का इलेक्शन हुआ था, द रिजल्ट्स वर प्रिटी अपसेटिंग गिवन द नेचर ऑफ द कैंपेन। जिस तरीके से वो कैंपेन मैनेज हुआ था इंटीरियर मिनिस्ट्री से, वो बड़ा डिस्टर्बिंग था और क्लियर वायलेशन ऑफ नेशनल एक्शन प्लान था। तो उसके बाद मैंने फ़ैसला किया था कि मैं शहीद का बेटा हूँ, मैं सिर्फ आम सियासतदान नहीं हूँ, मैं दहशतगर्दी पे सियासत नहीं करूँगा और अगर ये लोग दहशतगर्दी को सीरियसली नहीं ले रहे हैं तो फिर मैं लीड लूँगा। मैं एक प्रैक्टिकल प्रोग्रेसिव अलायंस बनाऊँगा इस मुल्क में where we don't agree. Shahid, me and the other political parties won't agree on various issues. मगर जिस issues पे हम agree करते हैं, जहाँ हमारा राय सही है, हमारा मिशन सही है, हमारा cause same है, तो फिर हम मिलकर काम करेंगे और इंशाअल्लाह ताला जब हम मिलकर काम करेंगे results हमारा फेवर में आएंगे। भट्टी साहब देखो बिल्कुल, एक तो कोई डिले नहीं है, मैं मेरा स्केड्यूल के मुताबिक चल रहा हूँ और उसी स्केड्यूल के मुताबिक सब कुछ हो रहा है। मैंने मेरा तंजीम का डेवोल्यूशन जब पैनामा स्कैंडल पहले हुआ था मैंने उस वक्त डिसॉल्व किया था और हम किसी ड्रामा का इलेक्शन नहीं कर रहे हैं जहाँ नून लीग के सदर हाउस में आप बैठते हो और आप कहते हो कि कौन प्रेसिडेंट बनेगा कौन ये नहीं, या जैसे पीटीआई का ड्रामा इलेक्शन था जहां 2 इलेक्शन कमिश्नर्स ने रिज़ाइन करके कहा था कि धांधली हो रहा है पीटीआई के इलेक्शंस में। ऐसे हमने नहीं करना था। मैं मशावरत से मेरा तंजीम बना रहा हूं। हमने शुरू किया था कि हम कारकुनों से मशावरत लेंगे, फिर मैं पार्टी ओहदेदारों से मशावरत ले रहा हूं, आखिर में इलेक्शन होगा सीईसी में। जी सर, जी सर। मैं आपको थोड़ा ब्रेकिंग न्यूज़ देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काफ़ी देर से कोशिश कर रहा था ऑपोजिशन को साथ मिलाने। आपको याद होगा कि एक बाई इलेक्शन हुआ था जेलम में। वहाँ एक बड़ा इंटरेस्टिंग कैंडिडेट था जो सेकंड पोजीशन लिया था उस इलेक्शन में। मैंने सोचा इस इलेक्शन से पहले, मैंने कायरा साहब से बात किया कि शायद इस इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई का जॉइंट कैंडिडेट होना चाहिए। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
اور پی ٹی آئی کا جوائنٹ کینڈیڈیٹ ہوتا اور ہم جیتتے جنگ سے, پھر ہمارا ٹیبلز ٹرن ہو جاتے اور ہم نواز شریف کو دکھا سکتے کہ عوام آپ کو نہیں چاہتے ہیں اور پیناما پر ایک سچا انویسٹیگیشن چاہتے ہیں. مگر پی ٹی آئی نے ہمیں دھوکہ دیا. پی ٹی آئی نے میرا کینڈیڈیٹ چوری کیا اور خود اپنا سمبل پر کھڑا کروایا اور پھر ہارا. اور اس بائی الیکشن کے بعد ہم نے یہ جنگ کا الیکشن لڑا تھا. اس جنگ کا الیکشن میں الحمدللہ پاکستان پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی کو پیچھے چھوڑا تھا. جی سر, پچھلے لائن سے کون کیا جی یہ ہماری ورکروں کی ڈیمانڈ ہے وزیر اعظم. ایک منٹ پہلے تو میں میرا اسٹریٹجی جو ہے نواز شریف کے خلاف, میں پورا اسٹریٹجی آپ کو نہیں بتا سکتا ہوں. وہ تو عمران خان کا سٹائل ہے, وہ اپنا سٹائل رکھتا ہے, میں اپنا سٹائل رکھتا ہوں. میرے نظر میں ہمارا اپوزیشن جو ہے بڑا کامیاب ہو رہا ہے. ہم نے اسٹیڈلی پیناما ایشو پہ پریشر بلڈ کیا ہے. ہم نے ہر فورم کو استعمال کیا ہے اور کھلا دل سے we've gone to the election commission, we've gone to parliament. ہم ابھی تک پارلیمنٹ کے دروازے پر کھٹکھٹا رہے ہیں. اگر میاں نواز شریف صاحب میرے 4 مطالبہ نہیں مانتے ہیں تو پھر ہاں سڑکوں بھی, the streets are also an option for me, the courts are also an option for me. ہر صوبے کے پروٹیسٹ ہوں گے. یہ میں عمران خان کا دھمکی نہیں دے رہا ہوں, میں پاکستان پیپلز پارٹی کا پوزیشن آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم جمہوری احتساب چاہتے ہیں. اگر آپ ہمیں جمہوری احتساب نہیں دیتے ہیں, ہم جمہوری احتساب آپ سے لیں گے. جی the only lady report. آپ کر لیجیے. میں دیکھ رہا ہوں یہی چیز آپ سائیکک ہوگی, بیکاز میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ الیکشنز 2017 میں ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی کا حکومت ہر طرف ہوگا, نہ صرف سینٹر میں مگر ہر صوبہ میں. فیضان بنگش the news. سر وہ فیضان بنگش نیوز. فیضان بنگش from the news please. The Pakistan People's Party has never faced an equal playing field. I am not used to facing an equal playing field. میرا تیاری جو ہوا ہے وہ equal playing field پر نہیں ہوا ہے. اگر آپ مجھے equal playing field دیتے ہو بھی میں ناکام ہو جاؤں گا. We are used to the fact that we get an unequal playing field. We're used to the fact that the system is rigged against us, just like the system is rigged against the average Pakistani. میں جانتا ہوں کہ ہمارے لیے کورٹس دوسرے فیصلے دیتے ہیں. میں جانتا ہوں کہ ہمارے لیے بیوروکریسی دوسرا کام کرتا ہے. میں جانتا ہوں کہ جو بھی اس ملک کا اسٹیٹس کو انسٹیٹیوشن ہے, یہ لوگ ہیں, وہ جانتے ہیں کہ جو چینج کا انسٹیٹیوشن ہے اس ملک کے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. Thank you. Last question from this side, sir. آپ کر میرا انفارمیشن سیکرٹری ہینڈل کرے گا. آپ کر لیجیے. This is the last question, sir. From Dunia News. دیکھو آپ میرا اسٹریٹجی چاہتے ہو, میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ میں میرا پورا اسٹریٹجی نہیں بتاؤں گا آپ سب کو, مگر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر 27 دسمبر تک میرے مطالبات نہیں مانا جاتا ہے تو پھر 27 دسمبر پہ میں میرا لانگ مارچ کا اعلان کروں گا. There is no U-turn.
there's no way back. There are two options: either meet my demands or face the Pakistan People's Party on the streets of Pakistan. Those are your only options. Thank you so much. ابھی آپ نے کھانا کھانا ہے, میں نے آپ کو کچھ کھلانا ہے. بلاول بھٹو زرداری نے جنوری کے مہینے میں لاہور میں ڈیرے جمانے کا اعلان کر دیا.